नौशाद साहब, मौलाना मुफ्ती कामिल साहब और शहनशीन और मंच पर बैठे हुए तमाम मौजूद हाज़रीन इकराम, मेरे गयूर नौजवान साथियों, बुजुर्गान कौम और मिल्लत, मैं आप तमाम का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर आज के इस जलसे में शिरकत की और अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी तादाद में आप तमाम का यहाँ पर जमा होना किठौर में ये इस बात का पैगाम देता है कि इंशाअल्लाह ताला आप तमाम की दुआओं और साथ की वजह से किठौर में इंशाअल्लाह ताला आपकी बार विधानसभा के चुनाव में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार को आप लोग कामयाब और कामरान करेंगे। मुझे यकीन है कि किठौर में एक तारीखी तब्दीली आप लोग पैदा करेंगे और मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इस विधानसभा में, इस असेंबली हल्के में एक सबसे बड़ा जो मसला बना हुआ है, जिसकी मजलिस भी तायीद करती है कि किठौर को यहाँ पर इसको तहसील बनाना चाहिए, जो कई वर्षों से आप लोगों का जायज मुतालिबा रहा, मगर जिनको आपने यहाँ से अपना विधायक बनाया, जिस पार्टी को आपने सत्ता दी, जिस पार्टी को आपने उसका मुख्यमंत्री बनाया, उन्होंने किठौर को तहसील का मुकाम नहीं दिया। मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला आप आने वाले असेंबली और विधानसभा के इलेक्शन में मजलिस के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करिए। हम उत्तर प्रदेश की असेंबली के दौर दीवार को वहां पर खड़े होकर उत्तर प्रदेश की विधानसभा को मिलाकर रख देंगे ताकि किठौर में इसको तहसील का मुकाम दिया जा सके। वहीं पर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आपका एक और अहम मसला यह है कि जो काली नदी है, इसकी सफाई और डिसिल्टिंग का इंतजाम जो कभी भी नहीं किया गया, मगर ये बताता है कि योगी आदित्यनाथ की सरकार और बीजेपी की सरकार ने किठौर विधानसभा को खास तौर से नजरअंदाज करके रख दिया गया। वहीं पर आप जानते हैं कि किठौर से अगर मीरठ शहर जाना है तो माशाल्लाह रोड नजर नहीं आती, खड्डों में रोड नजर आती है, इसका भी काम नहीं किया गया। मैं आपसे वादा करता हूं कि इंशाअल्लाह ताला इस मसले को भी मजलिस का विधायक जो अगर आपकी दुआओं और वोट से कामयाब हुआ वो इसको पूरा करेगा। दूसरी चीज मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इंटर कॉलेज की बिल्डिंग तो बनी हुई है, मगर बाबा की सरकार ने उसमें कॉलेज की बिल्डिंग में कॉलेज को शुरू नहीं किया। ये भी एक बहुत बड़ा मसला यहाँ पर बना हुआ है। यहाँ पर अस्पताल की शदीद जरूरत है, मगर इसके बावजूद भी यहाँ पर अस्पताल का कोई इंतजाम, माकूल इंतजाम नहीं किया गया। आपके विधानसभा में बल्कि अतराफ में दो चीनी की फैक्ट्रियां हैं, एक मवाना में और दूसरा मेहुद्दीनपुर में, मगर किसानों को उससे कोई फायदा नहीं होता। मैं आपसे भी वादा कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला आप मजलिस के उम्मीदवार के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करिए। हम आपसे वादा कर रहे हैं कि किठौर में इंशाअल्लाह ताला यहाँ पर एक फ्रूट मार्केट हम बनाएंगे। यहाँ आप जानते हैं कि किठौर और शाहजहांपुर से सारी दुनिया में आम खाए जाते हैं। आप आम खिलाते हैं तो देश के प्रधानमंत्री किठौर का आम दूसरे देश के बड़े बड़े जिम्मेदारों को भिजाते हैं। सफेदा, लंगड़ा और दशहरी सब यहीं से जाता है। मैं आपसे वादा कर रहा हूं कि इंशाअल्लाह ताला यहाँ पर फ्रूट मार्केट बनाई जाएगी। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं अपनी तकरीर के आगाज में इस विधानसभा के अहम मसाइल को आपके सामने बयान किया। अभी आपने हमारे उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष जनाब शौकत साहब से तफसीली गुफ्तगू सुनी। उससे पहले आपने हमारे भाई जनाब अतीक साहब जो अहमदाबाद की साबरमती जेल में
ان کو وہاں پر رکھا گیا. وہاں سے انہوں نے اپنے تکلیف کا اظہار اپنے خط کے ذریعے سے کیا, اپنی امیدوں کا, ان کی خواہشات کا انہوں نے ذکر کیا. ابھی ہم نے اپنی بہن سے جناب عتیق صاحب کے خط کو پڑھتے ہوئے سنا, اور اگر آپ اس غور سے اس خط کو سنیں گے جس کو ہماری بہن نے پڑھ کر سنایا, تو عتیق صاحب نے کبھی بھی اپنے لیے کوئی بات نہیں کی. عتیق صاحب نے جیل میں بیٹھ کر ہم تمام کو پیغام دیا کہ وقت آ چکا ہے کہ اتر پردیش کے مسلمانوں کو اپنی ایک سیاسی قیادت کو بنانا بہت ضروری ہے. آج وقت آ چکا ہے کہ آپ اپنی سیاسی طاقت کا مظاہرہ کریں. آج وقت آ چکا ہے کہ آپ اپنے ووٹ کی اہمیت کو اور اس کی طاقت کو سمجھیں. میرے غیور نوجوانوں, کٹھور کے میرے بزرگوں, میری عزتدار ماں اور بہنوں, اسد الدین اویسی اتر پردیش کو اور کٹھور کو اس لیے نہیں آیا ہے کہ میں لفظی کر اپنی مقبولیت میں اضافہ کر لوں. میں یہاں پر اس لیے نہیں آیا ہوں کہ میں اپنی اور شہرت میں اضافہ کر لوں. میرے آنے کا مقصد ایک ہی ہے, اور اللہ میری اس نیت کو, میرے دل کا حال جانتا ہے. ہمارے آنے کا مقصد ایک ہی ہے کہ کٹھور میں مسلمانوں کی ایک سیاسی لیڈرشپ بنے, کٹھور میں مسلمانوں کی قیادت بنے. اور کیوں نہیں بننی چاہیے؟ جب کٹھور ہو, میرٹھ ہو, ویسٹرن یو پی ہو, اتر پردیش ہو یا پوروانچل ہو, اتر پردیش میں ہر سماج میں, ہر ذات نے اپنی اپنی ایک سیاسی لیڈرشپ کو بنا لیا ہے. ان کا ایک نیتا ہے. اتنے بڑی تعداد میں اتر پردیش میں مسلمان ہیں اور آپ کی کوئی سیاسی لیڈرشپ نہیں ہے. ہاں, انفرادی طور پر زید اور بکر ہوں گے, مگر وہ انفرادی طور پر مور قوم اور ملت کی قیادت نہیں کر سکتے. میں آپ کو پیغام دینے آیا ہوں, میں آپ کو گزارش کرنے آیا ہوں کہ آپ کو اپنی قیادت کو بنانا ہے, اپنی لیڈرشپ کو بنانا ہے. جب آپ کی قیادت اور لیڈرشپ کٹھور کے بسنے والے غیور نوجوانوں کی صفوں سے کوئی ایک لیڈر بن کر کھڑا ہوگا جس کو کٹھور کے بزرگوں کی سرپرستی حاصل ہوگی, تو تبھی جا کر انشاءاللہ تعالی ہم اتر پردیش کی سیاست میں ایک انقلاب برپا کریں گے. انقلاب اس وقت برپا ہوگا جب آپ اپنے ووٹ سے اپنے کینڈیڈیٹ کو کامیاب کریں گے. انقلاب اس سے برپا نہیں ہوگا کہ آپ کبھی سپا کو, کبھی بی ایس پی کو, تو کبھی کانگریس کو آپ نے ووٹ دیا. بتاؤ تم نے اور ہم نے کیا حاصل کیا؟ ہمارے مقدر میں غریبی اور مفلسی آئی, ہمارے مقدر میں جیلوں میں ہمارے نوجوانوں کی جوانیوں کو برباد کر دیا گیا, ہمارے مقدر میں فسادات آئے, ہمارے مقدر میں انکاؤنٹر آیا, ہمارے مقدر میں یہ تباہی اور بربادی آئی. ہمارے بچوں کو اسکول کا انتظام نہیں, ہمارے نوجوان 2% گریجویٹ ہوتے ہیں. سب سے زیادہ ڈراپ آؤٹ ریٹ اتر پردیش میں اگر کسی کا ہے تو مسلمانوں کا ہے. یہ مجلس کا پیغام ہے. ان ناانصافیوں کا ہم خاتمہ کرنا چاہتے ہیں, اور میں آپ سے اپیل کرنے آیا ہوں, میں آپ سے گزارش کرنے آیا ہوں, میں آپ کے سامنے بھیک مانگنے آیا ہوں, میرے لیے نہیں, میں آپ سے بھیک مانگنے آیا ہوں کہ متحد ہو جاؤ. اتر پردیش کی ویدھان سبھا میں اتر پردیش کے مسلمانوں اپنے ووٹ کی اہمیت کو سمجھو. تم 19% ہو, تم معمولی نہیں ہو, تم 19% ہو. اگر تم متحد ہو جاؤ گے تو یاد رکھو اتر پردیش کے مقدر کے فیصلے تمہاری آواز کے بغیر ادھورے رہیں گے. شرط یہ ہے کہ ہم کو متحد ہونا ہے. یقیناً ہمارے اتر پردیش ہو یا بھارت ہو, مسلمانوں میں ایک ڈائیورسٹی ہے. ہمارے پاس بھی اعلیٰ ذات کے ہیں, او بی سی سماج کے لوگ ہیں, مگر کیا ہم ہمارے ہندو بھائیوں سے سبق حاصل نہیں کر سکتے کہ کیسے او بی سی سماج نے اپنے اپنے نیتاؤں کو بنا لیا؟ کیوں بنایا؟ کیونکہ وہ متحد ہیں, اپنا ووٹ اس نیتا کو ڈالتے ہیں. اور ہم سے کیا کہا جاتا ہے مسلمانوں سے؟ جب کبھی بھی بھائی صاحب ذرا رک جائیے, تھوڑی دیر کے لیے رک جائیے. جب کبھی بھی ایک چناؤ آتے ہیں, ایک ہی جملہ آپ سے شروع ہو گیا ہوگا,
मुसलमानों, जिंदगी मौत का इलेक्शन है उत्तर प्रदेश का, यानी हर इलेक्शन जिंदगी मौत का हमारे लिए। हर आदमी आकर कहेगा ये दल्ले आएंगे, हमारे जाने के बाद ये आकर आपके कान में फुसफुस करेंगे, अरे ये जिंदगी मौत का इलेक्शन